زيادة يشرون تلاوات وصوكو دير مقتوي سلام يوكو مولا بنيا سلام كريم سجود مولا بنيا سلام كريم سلام فتاكم باقي gimana Musalami tabone Adla sankit masdigar bone Karbala sahra ki yatimon sikr fitr zaina और मन गया मसलुमाए हुसैन शहादत नवरस्त वड़वड़े तिमोन बुतोत संगी करार खड़ीवी अमीनो पोज़िंग रोकू ये रुसती तो सरायों निकले कि रुसती भी जो भी तो बोले को क्या आखिरी जिनका और मन में ये रोज नज़ी तरसी करना सारी तरसी आवाज़ में सरायों मौला करबला मैदान तरफ तरवनीगी रोसती भी राजी वाले जा रोसती राजी वाले बिबियाने वन चमर चपीर शमले सवा जवाबीनी अपारोन हुसैन ज़िंदाओ बिबियों ने दलासार कोला अपोस रावोनु मौला हुसैन ज़िंदाओ बिबियों ने दलासार कोला पुज़कला आखिरी हुसैन रवानीगी मैं उखबार बिबियान बच्चों दस्तर के गड़ौली बमोत दिवा वरमना बेकिनाई शकी दस्तर के गड़ौली अटूल बिबियान बाद अली से धर्मन यूर ज़ैनब दस्तर के गड़ौली अल्लाह ज़नारो मौला रवान दे बिबियान से सदी वापस खुरगा गुरबान जो कोरोना ज़हरोज़ है से मौरूई लग्रस्तु शाम सु खबरी द तवक्कुम खबरी सरकड़ी दी मौला वाजबना तवीली दे खोरे खबरी लगी फकरार का तेज खबरी मा का नबी उरुरा बिला खोरे केमे की वाला सकीना खुदिया उली दे सकीना सही खनशी जब पता करो तो इलेक्ट करेगा फिर जो दबल करेगा अल्लाह ज़दारो और सकला खून रावट शिकना इधर शिवाजी में ना तवी जा दसो तो कौन दसो ना राजमला होगा इधर शिद से तवी और ऐसा मस्जिगार दे स्तर की दगड़ा हो आपस नबरी की अखबार नबरी की और रात मस्जिगार शी झगड़ा करो रशी खुद फकुमिलू याओ नशी ودموشينا ورورا ميدان تدير شمستر की दकीनो कयाद जान तशुक्र बल्लिदी उसरूर तो दे हमारी रूर तो दे जान बनावरा खोरी ज़ैना मक्की ज़ैना भी उस बवरिया रशी सपो पुतलू सारशे खोरी फिमूत दुम शरीर द्रो खोरे वड़ू की ब्यालक नदाकर अल्लाह ज़दारो उरे रवान शो मौला जांग वक तेर जांग वक आखिरी जुमेदी यो वक्त सिरागलो यो वक्त सिरागलो दिव्यानी केमुना बाहर वेलाड़ी की केमो पर दुयास की गड़ी दी आमन स्तर की दगड़वी हुसैन ज़ुलजनो केमो तरफ तरवान दे थोड़ी दिव्यों ने मकी तवीर अगले फकीरी जुली दिदाना गवावरा तो हुसैन वाला बतला सकीना ज़ुलजनो तमाम तवीर अगले जुले उतरेगा आ ज़ुलजनो ज़रा पीगो पापा द मैदान की परीग दवलो ज़ुलजनो लगदार तवया आखिरी वाक़ी वो पापा वो चिकली कले चिकली कबाबा मुत्तके शहीद शो अल्लाह ज़दारो वरमना खबार शो आई और खुशी की हुत मैदान तरफ तरवान दे तजुर्बा बोलो या ले क्या हो रहा कला वरमना रवान शो सलीमान हो तैयार नहीं हुई दे वरमना तस्वीर आई हाँ वज़ालिमानो लग पचान शो दाद गरीबी ज़ैन बरोले यो साथी वाली समसीनी से मानिस पर लगाने मोदे
سلیمانو منظره ووته څلوېښتو قدمو کې ورور ته ودرېده یو غږ یې ورته باندې وکړو انت اخي الحسین ورور ته نه یې ولیده آیا ته زما ورور حسین یې ویله عفو زه ستا ورور حسین یم ویله ما ورور حسین نه ویله ویلې ویله وروره کله مو ورور خیمونه راوتلو ما سترګې وکړولې حسین سهار باندې رسول الله مما وه وروره دا درته وایم ما ته څه شوه کیدای شي وروره دا جمله ورته ویلې کله سترګې اوچاتې کړې دا مې ورته ویلې وي انتې اختي زینب آیا ته زما خور زینب یې مولا کیدای شي نه وي پېژندلې ویله وروره زه ته خور زینب یم ویله نه یې ویله ویلې ویله خورې زه کله خیمونه راوتلم زه کله خیمونه راوتلم نو خور ولیده خور زینب سر باندې ورمنې زهرا چدار و وروره دا درته وایم چدار زه څه شو کیدای شي ورمنې ورته ویلې وي وروره کله مې تا قام واورېده پوه نه شوم د ورمنې چدار وغورځولو